अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ और मैं हूं आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। के प्रोग्राम में हमें सबसे पहले बात करनी है आज़ादी कश्मीर के रूह रवां और अज़्म व हिम्मत की दास्तान बुजुर्ग कश्मीरी रहनुमा सैयद अली गिलानी की, जिनके बारे में आप जानते हैं कि वो कल श्रीनगर में इंतकाल कर गए थे। आपको पता है कि उनकी वसीयत ये थी कि उनको श्रीनगर के शहदा कब्रिस्तान में तदफीन उनकी की जाए, लेकिन उनकी वसीयत के बरक्स हैदरपुरा के कब्रिस्तान में ज़बरदस्ती उनका जो जस्ते खाकी है उसकी तदफीन कर दी गई। उनके इंतकाल से कश्मीरियों के लिए उठने वाली एक तवाना आवाज़ हमेशा के लिए खामोश हो गई है। नाज़रीन, वो आखिरी दम तक भारतीय फ़ौज के तसल्लुत और बर्बरियत से नबुर्द आजमा रहे। उनकी क्या खिदमात हैं, आज़ादी की जद्दोजहद के लिए कितने बड़े हामी थे वो पाकिस्तान के, इस तमाम चीज़ों के बारे में हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है, आपको दिखाते हैं। ये जो हिंदुस्तान से आज़ादी हासिल करना, ये हमारा पैदाइशी और बुनियादी हक है। इसको आप चाहे आफ्ताब के बजाय आप सारी जो हिंदुस्तान की फौज है वो सारी फौज आप कश्मीर में जमा करें, लेकिन आप जज्बे आज़ादी को दबा नहीं सकते। जम्मू और कश्मीर की वादियों के जिला बारामूला के इलाके सोपुर से उठने वाली हुर्रियत पसंदी की आवाज सैयद अली गिलानी की सूरत में जब बुलंद हुई तो आज़ादी के मतवालों को अज़्म, इस्तक़लाल और जहद मुसलसल की वो दरसगाह मुयस्सर हुई जिसने भारत के ऐवानों को हिला कर रख दिया। आज़ादी के मतवाले और पाकिस्तान से इल्हाक के हामी कश्मीरी रहनुमाओं में कायदे तहरीक हुर्रियत सैयद अली गिलानी का नाम सर फहरिस्त है। यही वजह है कि वो बरमला कहते थे कि मैं पाकिस्तानी हूँ। इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम के ताल्लुक से ही, इस्लाम की मोहब्बत से ही हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। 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 हम पाकिस्तानी हैं, बाबाए तहरीक हुर्रियत सैयद अली गिलानी 1929 में सोपुर में पैदा हुए और अपनी तालीम सोपुर के बाद ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से मुकम्मल की। सैयद अली गिलानी 1972 में पहली मरतबा कश्मीर कानून साज असम्बली के रुकन मुंतखब हुए और मजीद 2 मरतबा असम्बली में अपने अवाम की नुमाइंदगी की। आज़ादी की लगन लिए कायदे तहरीक हुर्रियत सैयद अली गिलानी ने 1993 में हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखने में अहम किरदार अदा किया और अपने आखिरी सांस तक कश्मीर की आज़ादी का ख्वाब आंखों में सजाए रखने के साथ साथ जद्दोजहद में मसरूफ रहे। सैयद अली गिलानी ने कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त की, भारतीय मुजालिम का सामना किया, जेलों में तशद्दुद बर्दाश्त किया। इनके अहले खाना को रियासती तशद्दुद का सामना करना पड़ा, मगर इनके पाया इस्तक़लाल में लग़ज़श न आई। वो गुज़िश्ता 12 साल से घर में नजरबंद थे, जो इनकी हिम्मत और हौसले की मिसाल जबकि भारतीय बौखलाहट का मुंह बोलता सबूत है। जब 2015 में इनके घर को भारतीय हुकूमत ने सब जेल करार दिया था। कायदे तहरीक हुर्रियत को कैंसर जैसे मूजी मर्ज के लिए इलाज की खातिर भी मुल्क से बाहर जाने की इजाजत न दी गई। इनका पासपोर्ट हमेशा के लिए मनसूख रखा गया, मगर सैयद अली गिलानी की तवाना आवाज दुनिया भर में गूंजती रही और मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय जहरियत को बेनकाब करती रही। गुज़श्ता 20 वर्षों के दौरान 1 लाख लोग शहीद किए जा चुके हैं। 47 में गिरदो नवा के मुसलमानों को बुलाया गया। आई विटनेसेस जो वहां मौजूद हैं, बुजुर्ग लोग, उनका कहना है कि 5 लाख के करीब मुसलमान वहां मारे गए। 7,000 खवातीन की तजलील और असमत दरी की गई है और 8,000 से 10,000 तक लोग लापता है। कायदे तहरीक हुर्रियत सैयद अली गिलानी तो 92 बरस की उम्र में दाइए अजल को लब्बैक कह गए, मगर हुर्रियत और जुर्रतमंदी की ऐसी तवाना आवाज जिसकी बाज़गश्त शायद सदियों हुर्रियत पसंदों और आज़ादी के मतवालों के दिलों को गरमाती रहेगी। पाकिस्तान की जानिब से बाबाए हुर्रियत सैयद अली गिलानी को कश्मीरियों की आवाज़ बनने और पाकिस्तान से बेपनाह मोहब्बत की बुनियाद पर निशान पाकिस्तान के अवार्ड से नवाजा गया। सारी जिंदगी आज़ादी और हुर्रियत की आवाज़ बनने वाले सैयद अली गिलानी कैदोबंद की सोबतें, तिब्बी सहूलियात की अदम मौजूदगी और 12 साल की मुसलसल नजरबंदी के बाद श्रीनगर के इलाके हैदरपुरा में इंतकाल कर गए, मगर इनकी रोशन करदा लाखों शमें अब भी हुर्रियत पसंदी और हक़ खुद इरादियत की रोशनी लिए दुनिया में मौजूद हैं। बिल्कुल जी, सैयद अली गिलानी की मकबूजा कश्मीर के लिए जो खिदमात हैं उन्हें सदियों याद रखा जाएगा। जितनी जद्दोजहद उन्होंने की, जितनी मेहनत उन्होंने की, यही वजह है कि आज मकबूजा कश्मीर का बच्चा ये समझता है कि शायद वो यतीम हो गया है, क्योंकि सैयद अली गिलानी चले गए हैं, वो रहनुमा जिन्होंने यहाँ के लोगों की आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा आवाज़ बुलंद की, सबसे ज़्यादा जद्दोजहद की। बहरहाल जी, प्रोग्राम में हमें बढ़ना है आगे और अब हमें रुख करना है अफ़गानिस्तान का, जहाँ तालिबान हुकूमत की तश्कील का ऐलान
کل کیا جائے گا اور یہ اعلان ہوگا نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد. اس حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے. تیاریاں یہاں پر مکمل ہو چکی ہیں اس تقریب کو لے کر. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مجموعی طور پر یہاں امن دکھائی دیتا ہے افغانستان بھر میں، کیونکہ تمام کے تمام جو علاقے ہیں وہ اس وقت زیر تسلط دکھائی دیتے ہیں، زیر قبضہ دکھائی دیتے ہیں طالبان کے. لیکن ایک ایسا علاقہ ہے وہ ہے وادی پنجشیر، جہاں طالبان اور شمالی اتحاد کے مابین ابھی بھی لڑائی جاری ہے. اور طالبان نے آج قندھار میں غیر ملکی فوجوں سے چھوڑی گئی فوجی گاڑیوں، توپوں اور دیگر جنگی آلات کے ساتھ پریڈ بھی کی ہے. آپ کو بتائیں کہ افغانستان میں کل یہ اعلان کیا جائے گا کہ یہاں حکومت بنائی جا رہی ہے، کون سی وزارت کس کو دی جا رہی ہے. سپریم لیڈر کے بارے میں ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں، ہیبت اللہ کا نام لیا جا رہا تھا، ابھی بھی انہی کی نام کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں، لیکن اس کا باضابطہ اعلان جو ہے وہ کل کیا جائے گا. البتہ اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں وہ عروج پر ہیں اور سردارتی محل آگ جو ہے اس کو طالبان کے جھنڈوں سے سجا دیا گیا ہے. طالبان جو قیادت ہے اس نے جو رہبری شورا کو ہے اس کو کابل میں کہہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی موجودگی جو ہے یہاں پر یقینی بنائیں. تمام کے تمام جو شورا کے اراکین ہیں انہیں یہاں پہنچنے کی ہدایات کر دی گئی ہیں. لیکن آپ کو اس وقت یہ بتائیں کہ پنجشیر کے اندر جو حالات ہیں وہ کچھ نہ کچھ گمبھیر ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر طالبان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ قبضہ کر چکے ہیں، لیکن وادی کا ایک بڑا علاقہ ابھی بھی شمالی اتحاد کے قبضے میں دکھائی دیتا ہے. کل کیا ہونے جا رہا ہے جب یہ سیاسی ڈھانچے کا اعلان کیا جائے گا، اسی پر بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے. ہمارے ساتھ رشید صافی صاحب موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، افغانستان کے امور پر بہت زیادہ مہارت رکھتے ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں. انہیں ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم رشید صافی صاحب. وعلیکم السلام. رشید صاحب آپ کو ویلکم بھی کریں گے، بہت نوازش آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا ہے. سر یہ بتائیے گا کل افغانستان میں بعد از نماز جمعہ اعلان کیا جائے گا باقاعدہ طور پر حکومت کی تشکیل کا. آپ کیا سمجھتے ہیں اس سیاسی ڈھانچے کی تشکیل کے بعد یہاں کے جو مسائل ہیں افغانستان کے وہ حل ہو پائیں گے سر؟ جی امید تو یہی ہے، اور پہلے تو میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو میڈیا پہ خبریں چل رہی ہے کہ کل بعد از نماز جمعہ شاید وہاں پہ اسلامی امارت یا طالبان کی اسلامی حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے گا. سرکاری سطح پہ ہم نے بارہا کوشش کی. ذبیح اللہ مجاہد صاحب جو ہمیں اکثر بہت بآسانی دستیاب ہوتے ہیں، گزشتہ 2 دنوں سے ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا. ان کے معاون ہے بلال کریمی صاحب، ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کی ہے، ان کی طرف سے بھی ابھی باضابطہ طور پر ہمیں نہیں کہا گیا. یہ جتنی بھی میڈیا میں اس وقت کل کے حوالے سے خبریں ہیں، یہ ان کے سوشل میڈیا کے رہنما ہے، ہیڈ ہے احمد اللہ متقی کی نسبت سے یہ خبریں سامنے آئی ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے، کہنا ہے کہ کل شاید طالبان اپنے اقتدار شروع کرنے کا باقاعدہ آغاز کر لیں گے. بظاہر اگر کل نہیں تو عنقریب کر ہی لیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 2-3 دن پہلے قندھار میں سپریم لیڈر طالبان کے ملا ہیبت اللہ اخندزادہ کی سربراہی میں رہبری شورا کا اجلاس پائے تکمیل تک پہنچ چکا ہے، اور اس میں حکومت سازی کے بنیادی ڈھانچے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ اس سے کیا مسائل حل ہو جائیں گے، تو یہ سوال بذات خود بہت ہی بڑا سوال ہے، اور اس کے جواب کے لیے بہت زیادہ وقت درکار ہوگا ایون اس وقت ہمیں ڈسکرائب کرنے کے لیے بھی. امید تو یہی ہے کہ جس طرح طالبان کی قیادت نے دنیا کے ساتھ وعدے کیے ہیں کہ انکلوسیو گورنمنٹ وہاں پہ تشکیل دی جائے گی، اگر واقعی وہ ایسا کر جائیں گے تو توقع یہی ہے کہ شاید جو گزشتہ میں لوگ 20 سال کہتے ہیں، لیکن میں 40 سال کا عرصہ جو ہے اس نئی جنگ کے حوالے سے 40 سال سے افغان عوام کا خون بھیجا بہہ رہا ہے، تو ہماری تو توقع اور دعا یہی ہے کہ اقتدار بھی طالبان کو منتقل ہو رہا ہے، اور اللہ کرے کہ وہ ایسی حکومت دینے میں کامیاب ہو جو نہ صرف افغان عوام بلکہ دنیا کے لیے بھی قابل قبول ہو اور افغان سرزمین پہ امن قائم ہو. بالکل رشید صاحب، یہ جو آپ نے کہا نا دنیا کے لیے بھی قابل قبول ہو، میں بالکل اسی جانب آنا چاہ رہی تھی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس حکومت کے اعلان کے بعد اس حکومت کو عالمی برادری کی جانب سے تسلیم بھی کیا جائے گا،
اور اگر کیا جائے گا عالمی برادری کی جانب سے اس کو تسلیم، تو آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کون سی شرائط ہو سکتی ہیں؟ کیونکہ سلامتی کونسل کے جب ہم دیکھا کہ قرارداد منظور کی گئی، اس میں تو بہت ایک لمبی چوڑی شرائط رکھی گئیں. کہا گیا کہ انسانی حقوق کا خیال رکھنا ہوگا، بچوں کے حقوق ہیں، خواتین کے حقوق ہیں، اقلیتوں کے حقوق ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ان ساری چیزوں پر کاربند ہو پائے گی یہاں پر موجود طالبان حکومت، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ان کو قبول کرنے کا عمل شروع ہوگا؟ سر جی، نئی دنیا تو اپنے آپ کو مہذب کہتی ہے، خصوصی طور پر مغرب علمبردار ہے انسانی حقوق کا. ان کا عمل کیا ہے وہ ایک الگ سوال ہے. تو آپ کی بات درست ہے کہ دنیا طالبان پہ دباؤ ڈال رہی ہے اور ان سے یہ تقاضا دنیا کر رہی ہے کہ وہ ایسی حکومت تشکیل دے جس میں خواتین، انسانی حقوق، بشری حقوق، بچوں کے حقوق، عام شہریوں کے حقوق، اس کا تحفظ ہو. طالبان بھی وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم وہ ایسا ہی کرنے جا رہے ہیں. جو آپ دنیا کی قبولیت کا سوال اٹھا رہی ہے تو یہ بنیادی سوال یہی ہے. اس کا انحصار پہلے تو اس وقت اس کی جو ذمہ داری ہے وہ طالبان قیادت پہ ہے کہ وہ کس قسم کی حکومت، اگر اپنے وعدوں کے مطابق حکومت دینے میں کامیاب ہو جائے گی طالبان کی قیادت، تو یقینی طور پر دنیا کے پاس دوسرا رستہ نہیں بچے گا انہیں تسلیم کرنے کے علاوہ. حتیٰ کہ امریکہ اور برطانیہ جو بدترین دشمن رہے ہیں طالبان کے، انہیں بھی ایسا کرنا پڑے گا. ابھی کل ہی دوحہ میں برطانوی وزیر خارجہ ڈومینک راب کہہ رہے تھے کہ ہم طالبان کو تسلیم نہیں کریں گے، لیکن آج وہ پاکستان کے دورے پہ آئے ہیں اور ان کا دورہ جو ہے شروع ہو رہا ہے آج سے. ان کا سٹانس میں تبدیلی ہے. وہ کہہ رہے کہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ برطانیہ طالبان کو تسلیم نہ کرے، لیکن طالبان کی اس نئی حقیقت کو انہیں ماننا ہی پڑے گا. اسی طرح جو بائیڈن بھی اشارے دے چکے ہیں. حتیٰ کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہندوستان جیسا ملک بھی سیاسی امور کے طالبان کے جو رہنما ہے عباس خانقزئی صاحب، ان سے دوحہ میں ملاقات ان کی سفیر کر چکے ہیں. انہوں نے بھی انڈیا دیا ہوا ہے. روس تو پہلے سے کہہ چکا ہے. طالبان اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جس کو قریب ملک سمجھتا ہے وہ چین ہے. دوحہ قطر کو سمجھتا ہے، پاکستان کو سمجھتا ہے. تو ایسے میں دنیا کے پاس دوسرا کوئی راستہ بچتا نہیں ہے، کیونکہ دنیا نے بھی تو طالبان افغانستان کی سرزمین پہ امن قائم میں دنیا بھی تو ناکام رہی. 40 سال سے پہلے روس نے 20 سال کوشش کی، پھر 20-21 سال کا جنگ کے ذریعے جو کام نہیں ہو پایا، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ پوری عالمی برادری یہ چاہے گی کہ چلیں اگر مذاکرات کے ذریعے یہ چیزیں حل ہو سکتی ہیں تو مذاکرات کے ذریعے ہی حل کر لی جائیں. اور مذاکرات ایسے بہت سارے رشید صاحب ہوتے رہے ہیں دوحہ کے اندر. آج سہیل شاہین کی جانب سے کہا گیا ہے جو کہ سینئر رہنما ہیں کہ بالکل جی ہم ابھی بھی جو دوحہ معاہدہ ہوا تھا اس معاہدے پر قائم ہیں. ہماری جو ملک کی سرزمین ہے، افغانستان کی جو سرزمین ہے، وہ کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. لیکن یہاں رشید صاحب جب آپ نے انڈیا کا ذکر کیا تو میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ آج بڑا واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے سہیل شاہین کی جانب سے کہ مقبوضہ کشمیر کے اوپر ہمارا موقف بالکل وہی ہے جو ایک اصولی موقف ہے. مسلمان بھائی ہیں ہمارے، ظلم کا شکار ہیں، بربریت کا شکار ہیں، ہم ان کی مدد کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں گے. اس بیان کو بھارت کس طرح سے لے گا، عالمی برادری کس طرح سے لے گی؟ آپ کی اپنی کیا رائے ہے رشید صافی صاحب اس پر؟ جی، بھارت تو 15 اگست کے بعد ہی، اگر ہم بھارتی میڈیا کی بات کریں، اور بھارتی میڈیا کو تو آپ چھوڑیں، ان کی سرکار کو دیکھ کے نریندرا مودی ورلڈ لیڈر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. ان کا جو لب و لہجہ انہوں نے پچھلے دنوں سے جو اختیار کیا ہے، وہ جس انداز سے محمود غزنوی اور سومنات کے واقعات کا تذکرہ کر رہے ہیں اور جس طریقے سے وہ طالبان کو عجیب تشبیہات سے نواز رہا ہے، وہ تو اپنی جگہ پہ ہندوستان کی بوکھلاہٹ تو اپنی جگہ پہ سمجھ میں آنے والی بات ہے، اور انہیں بوکھلانا بھی چاہیے کیونکہ ان کی اتنی $3 ارب کی انویسٹمنٹ انہوں نے کی تھی گزشتہ 5-6 سالوں میں. اشرف غنی کے ہاتھ پہ یہ پیسے لگے تھے ہندوستان کے، اور اس کا مقصد ہرگز افغان عوام کی خدمت نہیں بلکہ اپنے پراکسی وار کے لیے میدان بنانا تھا، پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے استعمال کرنا تھا. وہ تمام سازشیں ناکام ہوئی ہے وقتی طور پر، اگرچہ اب بھی چھوٹی ایجنسی نہیں ہے. CIA
चोटी जिनसी नहीं है, उन्होंने अपने कारस्तानियों से बाज नहीं आना है। ठीक है, लेकिन जो आप यही एक्सपेक्ट किया जा रहा है बिल्कुल कि जी वो अपनी कारस्तानियों से बाज नहीं आएंगे। रशीद साफी साहब, मुझे कहा जा रहा है कि आपका शुक्रिया अदा करना है, वक्त हमारे पास कम है। बस जाते जाते चलते चलते मैं ये चाहूंगी कमेंट कर दीजिएगा पंजशेर के हवाले से। बहुत ज्यादा वहां पर हम देख रहे हैं एफर्ट्स हो रही हैं, एक जानिब मुज़ाकरात की और दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि जारहियत का सिलसिला जो है वो भी जारी है दोनों ही की जानिब से। शुमाली इत्तेहाद का कहना यह है कि जी ये इलाका हमारे कंट्रोल में रहना चाहिए, तालिबान कहते हैं कि नहीं जी हम आगे बढ़ रहे हैं, पेशकदमी कर रहे हैं। आप कैसे देख रहे हैं सूरत हाल को? जी, दोनों तरफ से मुतज़ाद इत्तलाआत है और जल्दी से मैं बताऊं, आज मेरी बात हुई है अहमद शाह मसूद के तर्जुमान फहीम तश्ती साहब से। वो दावे कर रहे हैं कि हमने जानी नुकसान पहुंचाया है तालिबान को, लेकिन दूसरी जानिब तालिबान की क़यादत हमें बता रही है कि ये शुमाली इत्तेहाद के जितने भी दावे हैं या जो वहाँ पे फ्रंट है शुमाली इत्तेहाद अमलन वहाँ पे मौजूद नहीं है। जो नॉर्थ की रेजिस्टेंस है, जो मुजाहिमत है, उनके तमाम दावे गलत है और उनका तालिबान का ये कहना है कि इंद्राब और इस तरह परवान और बाकी जो इलाके है उसमें उन्होंने पेशकदमी की और 11 अहम चौकियों को कब्जे में तालिबान का दावा है कि उन्होंने कर लिया है। और तालिबान का ये भी दावा है कि बहुत जल्द, अगर मुज़ाकरात तो वैसे भी अब नाकाम हो चुके हैं, ताकत का इस्तेमाल एहतियात से इसलिए कर रहे हैं कि जानी नुकसान आवाम का ज्यादा ना हो, लेकिन वो पूरी उम्मीद है और वो दावे कर रहे हैं कि बहुत जल्द पंजशेर को का कब्जा वो हासिल कर लेंगे। ठीक है जी, दोनों जानिब से मुतज़ाद दावे किए जा रहे हैं। आने वाले वक्त में सूरत हाल जो है वो काफी वाज़ेह हो जाएगी। बहुत शुक्रिया रशीद साफी साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, आपके वक्त के लिए सर, आपके तज्जिए के लिए। और रशीद साफी साहब भी यही फरमा रहे थे कि जी अफगानिस्तान में हुकूमत तो बनने जा रही है, लेकिन एक चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि इस हुकूमत को आलमी बरादरी की जानिब से तस्लीम भी किया जाए। आलमी बरादरी इसको तस्लीम तो करेगी, लेकिन इसके लिए आलमी बरादरी ने अपनी कुछ शराइत बहुत पहले वाज़े कर दी हैं और कुछ शराइत जो है हमारे पास सलामती काउंसिल की जानिब से भी आ चुकी हैं कि जी वहाँ जो इंसानी हुकूक हैं उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाना चाहिए तालिबान की जानिब से। सिचुएशन जो भी रहेगी हम आपको आगाह करते रहेंगे। अभी प्रोग्राम में हमें कुछ बात करनी है टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की, जो बहुत सारी जगहों पर मुस्बत नहीं बल्कि मनफी तौर पर इस्तेमाल होते हुए देखी जा रही है। नाज़रीन, कुछ बच्चों का जिक्र कर लें। बच्चे तकरीबन तमाम ही घरों के अंदर मौजूद हैं और बच्चे आजकल किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, ये बहुत सारे पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। बच्चे खेलना चाहते हैं जी, खेल कूद से ज़्यादा जब वो बाहर जाया करते थे, पार्क्स में जाया करते थे, ग्राउंड्स में जाया करते थे, अब वो ऐसा नहीं चाहते हैं। अब वो खेलना चाहते हैं गेम्स, और ये गेम्स वो खेलना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर, क्योंकि मोबाइल गेम्स जो हैं आजकल के दौर में अपनी मकबूलियत बहुत ज़्यादा हासिल कर चुकी हैं और इतनी ज़्यादा कि ये बाकायदा एक लत तस्वुर की जाती है। बिल्कुल जी, आदत पड़ गई है बच्चों को कि वो फ़ोन के बगैर नहीं रहते। और बहुत सारे पेरेंट्स भी ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि चलो जी बच्चों से थोड़ी देर के लिए जान छूट जाए, फ़ोन निकाला, फ़ोन पकड़ा दिया। और बहुत सारे घरों में हम ये देखते हैं कि बच्चों को अलग से फ़ोन ख़रीद कर दिए गए हैं इसी मकसद के लिए कि वो फ़ोन पर, गैजेट्स पर बिजी रहें। क्या क्या प्रॉब्लम्स इससे आ रहे हैं, इस पर भी हमारे पास एक रिपोर्ट है। लेकिन आपको बताएं कि हमारे पड़ोसी मुल्क चाइना ने इसका हल भी निकाल लिया है। क्या हल है ये भी इसी रिपोर्ट में आपको दिखाएंगे। 2018 में आलमी इदारा सेहत ने गेमिंग को एक तरह की लत करार दिया तो चीन के तहकीकाती इदारों ने उसे नौजवानों पर मनफी असरात का मौजब बताते हुए बच्चों की करीब की नजर खराब होने की मिसाल दी और उससे निपटने के लिए कुछ इकदाम किए और कई गेम्स को मुंजमद भी कर दिया। लेकिन बच्चों ने फिर भी गेम्स जारी रखी तो इंतजामिया ने गेम्स को बजरिया चेहरे की शनाख्त रजिस्टर्ड करना शुरू कर दिया। बच्चों ने वालिदैन और दीगर बालिग अफराद के नाम पर अकाउंट बनाकर खेलने का सिलसिला जारी रखा। चीनी हुकूमत ने पीर के रोज बच्चों के ऑनलाइन गेमिंग औकात को हफ्ते में महज 3 घंटे तक महदूद करने का ऐलान किया है। ये औकात स्कूल खुलने पर लागू हैं, जबकि छुट्टियों में दौरानिया बढ़ा दिया जाएगा। खबर इदारे के मुताबिक 18 साल से कम उम्र गेम्स खेलने वाले बच्चों को सिर्फ जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 8 बजे से 9 बजे तक ऑनलाइन गेम्स की इजाजत दी गई है। ये फैसला गेम्स खेलने की आदत को खत्म करने के लिए किया गया है। ऑनलाइन गेम्स की रजिस्ट्रेशन को शनाख्ती कार्ड से मशरूत कर दिया गया है। चीनी नेशनल प्रेस एंड पब्लिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बयान में कहा है कि गेमिंग की आदत ने पढ़ाई और आम जिंदगी को मुतासिर किया है, जिसके बायस वालिदैन मायूसी का शिकार हो रहे थे। इसके अलावा गेमिंग कंपनियों को भी मुकर्रर औकात के बाद सर्विसेज फराहम करने से मना किया गया है, जबकि बयान में ये वाज़ेह नहीं किया गया कि खिलाफ वर्जी करने वालों को किस तरह की सजा दी जाएगी। वाज़ेह रहे कि इससे कबल 2019 से रात को देर तक गेम्स खेलने पर पाबंदी थी, जिसके तहत गेम्स खेलने वालों को आम दिनों में सिर्फ 90 मिनट जबकि वीकेंड और छुट्टियों में 3 घंटे खेलने की इजाजत दी गई थी।
बिल्कुल जी, अभी भी यही किया गया है। एक वीक में सिर्फ 3 घंटे के लिए चाइना के जो बच्चे हैं वो मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पूरी दुनिया में कहीं और ऐसी पाबंदी दिखाई नहीं देती है। ये पाबंदी क्यों लगाना पड़ी है? क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि जी मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से, गेम्स खेलने की वजह से तो उनके जो बच्चे हैं उनका जहन बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया है, दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया है। हमारी उम्र के जो लोग हैं, हमारी जो जनरेशन है, जब हम लोग, हमारा बचपन था तब हमारे पास मोबाइल फ़ोन नहीं थे, तब के बच्चे बड़े सादा हुआ करते थे। अब के बच्चों के मुकाबले में अगर देखा जाए, और अब लोग ये कहते हैं कि जी ये बच्चे जो शार्प हैं ये सिर्फ और सिर्फ मोबाइल फ़ोन की वजह से हैं, टेक्नोलॉजी की वजह से हैं। क्या वाकई ऐसा है? इस तमाम मामले पर बात करने के लिए हमने राबिता किया है लैला बंगिश साहिबा से, माहिर नफ्सियात हैं और इस वक्त वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम लैला साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा लैला साहिबा, ये फरमाइएगा, बहुत सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को गैजेट्स इस्तेमाल करने की इजाज़त देते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स इसके ख़िलाफ़ हैं लेकिन वो मजबूर हो जाते हैं ऐसा करने पर। आप ख़िलाफ़ इसलिए हैं कि बहुत सारी स्टडीज़ ऐसी आई हैं कि ये बच्चों की जो ज़हनी सलाहियत है उसको मुतासिर करते हैं ये सारे गैजेट्स, ख़ास तौर पर जो मोबाइल गेम्स हैं। आप क्या इन्फॉर्मेशन इस बारे में हमें देंगी? क्या वाकई ज़हनी सलाहियतें मुतासिर होती हैं या शार्प होते हैं बच्चे ऐसी गेम्स खेलने से? मैम देखिए, जब हम लोग ऑनलाइन गेमिंग की बात करते हैं या गैजेट्स की बात करते हैं तो हमारे पास इसमें चंद बातें आती हैं। बिल्कुल, हमारे पास मुख्तलिफ रिसर्चेस हैं जो कि हमें ये बताती हैं कि जहाँ इसको ये बुरे तरीके से असरअंदाज करती है, बच्चे को नेगेटिव इम्पैक्ट देती है, वहीं पे ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव इम्पैक्ट भी बच्चों में लाती है। मैं बिल्कुल, जिस तरह आप बता रही हैं कि कुछ वालिदैन इसके ख़िलाफ़ हैं और कुछ वालिदैन जो हैं वो इसके फ़ेवर में होते हैं। तो हमारे पास मुख्तलिफ़ चीज़ें, हम लोग मुख्तलिफ़ रिसर्चेस हम लोग देखते हैं कि बच्चों में साइकोलॉजिकल इश्यूज़ जो कि नफ्सियाती इश्यूज़ होते हैं, उसके साथ साथ बच्चों में बहुत सारे फ़िज़िकल इश्यूज़ भी आने शुरू हो जाते हैं अगर बच्चों को हम लोग ये जो गैजेट्स हैं या ऑनलाइन गेमिंग है वो बच्चों का एक्सपोजर उससे बहुत ज़्यादा हो। जैसे कि अगर हम लोग फिजिकल इश्यूज में देखते हैं तो हमारे पास कम उम्र में ही हार्ट फेलियर के इश्यूज आ जाते हैं बच्चों में, या ओबेसिटी के हैं। अगर बच्चे अपने दिन का ज़्यादा प्रोपोर्शन ऑनलाइन गेमिंग में गुजारते हैं, चाहे वो कंप्यूटर पे करते हैं या फिर मोबाइल पे करते हैं। इसी तरह अगर हम लोग साइकोलॉजिकल इश्यूज को देखते हैं तो हमारे पास जो कि एडिक्शन है, ऑनलाइन गेमिंग की एडिक्शन है, जो कि एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से पेरेंट्स इसके खिलाफ हैं, वो इश्यूज हमारे पास आते हैं। और भी हमारे पास एंजाइटी है, डिप्रेशन है, इस किस्म की काफ़ी नफ्सियाती इश्यूज हैं जो कि ऑनलाइन गेमिंग की वजह से आते हैं। लेकिन अगर हम इसके बरअक्स देखें, जैसे आप भी बता रही हैं कि इससे बच्चों का जहन भी शार्प होता है, तो हमारे पास इसके कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि अपने आप को रिलैक्स करने के लिए, मेंटली रिलैक्स करने के लिए, उनके लिए ये एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट भी होती है, एक सोर्स ऑफ एंजॉयमेंट भी होती है। उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ भी इससे इम्प्रूव होती हैं। उनकी जो स्पेशल एबिलिटीज़ होती हैं गेमिंग से, ऑनलाइन गेमिंग से, वो भी उनकी इम्प्रूव होती हैं। ठीक है, लेकिन इसके लिए हमारे पास एक वक्त जो है वो मुकर्रर होना चाहिए इसके इस्तेमाल के लिए। किसी भी चीज़ का हद से ज़ायद जो इस्तेमाल है यकीनन वो बुरा ही होता है, गलत ही होता है। बहरहाल लैला ये फरमा दीजिएगा, अब जो बच्चे ऐसी पुरतशद्दुद गेम्स खेलते हैं, हमारे बिल में है, आप भी जानती हैं, बहुत सारी खबरें नाज़रीन तक भी ऐसी पहुंचती हैं कि बहुत सारे बच्चों ने अपनी खुद जान भी ली है। कुछ ने खुदकुशी की कोशिश की, कुछ ने वाकई अपनी जान ले ली, और जाहिर है ये एक ऐसा लॉस है जिसका कोई बाद में वापसी मुमकिन नहीं है। ये जब तशद्दुद से और ऐसी चीज़ों से दूर रखने की माँ बाप उन पर कोशिश करते हैं, मोबाइल फ़ोन वापस लेना चाहते हैं, गैजेट्स बंद करना चाहते हैं, कंप्यूटर बंद करना चाहते हैं, तो कुछ ना कुछ तशद्दुद जो है वो बच्चे माँ बाप पर भी करते हुए दिखाई देते हैं। ज़हनी तशद्दुद भी होता है, बच्चे रोना शुरू कर देते हैं, खाना नहीं खाते हैं, पढ़ाई नहीं करते हैं, माँ बाप से शर्तें रखते हैं कि जी ठीक है आप मुझे फ़ोन दें तो मैं ये काम करूँगा, वरना मैं ये काम नहीं कर रहा। ऐसे में क्या करें लैला साहिबा, हम पेरेंट्स किस तरह से अपने बच्चों को मनाएं कि उनके जहन पर बुरा असर भी ना पड़े और वो हमारी बात अच्छी तरह से समझ भी जाएं कि नहीं यूज़ करना है फ़ोन ज़्यादा? बिल्कुल, देखिए इसमें जो बहुत इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि आप जब भी किसी भी बच्चे से कोई चीज़ लेते हैं, क्योंकि वो उसके लिए बुरी साबित हो रही होती है, तो आप उसकी रिप्लेसमेंट में बच्चे को क्या दे रहे हैं। जब आपने बच्चे से एक ऐसी चीज़ ले ली जो कि अपना ज़्यादा टाइम वो उसी चीज़ पे गुजार रहा है, तो बच्चे के दिन के उस टाइम में जिसमें वो पहले ऑनलाइन गेमिंग करता था फॉर एग्जांपल, तो वहाँ पे एक स्पेस क्रिएट हो गई है।
اب آپ نے بچے کو اس کے بدلے میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی بھی پرووائڈ کرنی ہے. یہ میرے خیال سے پیرنٹل لیول پہ یہ پیرنٹس کی اور گورنمنٹ لیول پہ بھی اگر بین لگتا ہے تو پھر گورنمنٹ لیول پہ بھی رسپانسبلٹی آتی ہے کہ آپ بچوں کے لیے ایسے کیا پلیٹ فارمز پرووائڈ کر رہے ہیں, ایسی کون سی ایکٹیویٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں جس میں وہ اپنے آپ کو انگیج کر سکیں, اور ایسی کیا پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہے. جیسے کہ ہم لوگ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو پریفر دے سکتے ہیں, یا بچوں کے لیے ہم لوگ ایسی پیرنٹس ان کے لیے ایسا فیملی انوائرمنٹ بنا سکتے ہیں جہاں پہ اگر بچے سے چیز لے لی گئی ہے تو بدلے میں ان کو کچھ دیا گیا ہے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ بچوں کو جو یہ فیلنگ آتی ہے کہ مجھ سے ایک چیز لے لی گئی ہے اور اب بدلے میں میرے پاس تو کچھ بھی ٹھیک ہے, نہیں ہے, متبادل تو وہ کچھ جو نہ کچھ دیا جانا چاہیے. لیکن لیلا صاحبہ مسئلہ تو یہاں یہ بھی ہے نا کہ بچے تو فون یوز کر ہی رہے ہیں, پیرنٹس خود بہت زیادہ فون پر بزی رہتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ وہ اپنا ٹائم بھی فون پر گزارنے کے لیے بچوں کو بھی ایک آدھ فون یا ٹیبلٹ وغیرہ جو بھی ہو سکتا ہے وہ لے کر دے دیتے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں سے باہر آنا چاہیے, چائنا سے سیکھنا چاہیے, جو ریسرچ ہوئی ہے دنیا بھر میں اس سے سیکھنا چاہیے کہ کیوں ہوئی اور کیوں چائنا کو پابندی لگانا پڑی ہے. بہرحال لیلا بنگش صاحبہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں, ہمیں آگاہ کر رہی تھیں ان طریقوں سے جس سے ہم اپنے بچوں کو ٹیکنالوجی کا مثبت استعمال جو ہے اس کی جانب راغب کریں اور منفی استعمال سے روک سکتے ہیں. بہت شکریہ میم آپ کے وقت کے لیے. اچھا جی, کچھ بچوں کی بات ہو رہی ہے, گیمنگ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, چائنا میں جو پابندی لگائی گئی ہے اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. تو کچھ ایسے بچوں کی بھی بات کر لیتے ہیں جو نائجیریا میں رہتے ہیں. یہ بچے پڑھنا چاہتے ہیں, اسکول میں جانا چاہتے ہیں, ان کے پیرنٹس ان کو بھیجتے بھی ہیں, لیکن ہو کیا رہا ہے, ہو یہ رہا ہے کہ ان بچوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے, ان کے پیرنٹس سے تاوان مانگا جاتا ہے, اور اگر ان کے پیرنٹس تاوان نہیں دے پاتے ہیں تو بہت سارے بچوں کو ہلاک کر دیا جاتا ہے, مار دیا جاتا ہے. کب سے ہو رہا ہے نائجیریا میں, یہ روکنے کے لیے اس کو کیا ایفرٹس ہو رہی ہیں, اس تمام پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. جب آئے تھے تو تقریباً 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا. آج وہ خسارہ 1.8 ارب ڈالر پر رہ گیا. ہمارے فورن کرنسی ریزروز 16.4 ارب ڈالر تھا, اور آج ہمارے 27 ارب ڈالر پر ریزرو چلے گئے. 3,800 ارب روپیہ ہماری ٹوٹل ٹیکس کلیکشن, آج وہ پہنچ گئی ہے 4,700 ارب پہ ہماری ٹیکس کلیکشن. جو انڈسٹری جو اٹھاتی ہے اکانومی, اس میں جو اضافہ ہوا ہے وہ 18% ہوا ہے. یہ 10 سال کے بعد ہماری اتنی تیزی سے انڈسٹری اوپر جا رہی ہے, جس سے لوگوں کو روزگار بھی مل رہا ہے. ویلکم بیک جی. دنیا کے ساتھ میں اب ہمیں بات کرنی ہے نائجیریا کی, جہاں طالب علموں کا جو اغوا ہے اور اسکولوں پر جو ہونے والے حملے ہیں وہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل معمول بن چکے ہیں. دسمبر 2020 سے لے کر ابھی آپ کو بتائیں کہ 1100 کے قریب طالب علم ایسے ہیں جنہیں مختلف اسکولوں سے اغوا کیا گیا. ان میں سے اکثریت کو بعد میں چھوڑ دیا گیا, جبکہ کچھ بچوں کو, کچھ اسٹوڈنٹس کو قتل کر دیا جاتا ہے. ناظرین, تازہ ترین جو اغوا کا واقعہ ہوا ہے اس سے پہلے 200 طالب علم اغوا کاروں کے پاس موجود تھے, اور اب چونکہ 73 طالب علموں کو اور اغوا کیا گیا ہے تو کل تعداد اغوا کاروں کے پاس جو ہو گئی ہے وہ 273 اسٹوڈنٹس ہیں جو ان کے اغوا میں اس وقت ہیں, اور جن کے لیے تاوان کو لے کر پیرنٹس سے ڈیل کی جا رہی ہے. کیا صورتحال ہے, کیوں ہے, اقدامات کیا ہیں, رپورٹ میں دکھائیں گے آپ کو. حملہ آوروں نے گزشتہ روز شمال مغربی نائجیریا کی ریاست کے ایک سکول سے 73 طالب علموں کو اغوا کر لیا ہے, جس کے بعد حکومت نے زیمفارا ریاست میں سارے پرائمری اور سیکنڈری سکولز بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. اغوا کی اس تازہ ترین واقعے سے پہلے بھی 200 طالب علم اغوا کاروں کے پاس ہیں, کیونکہ اس سے قبل اغوا کاروں نے طالب علموں کے 3 گروہ رہا کر دیے تھے, اور باقی مغوی طالب علموں کی بازیابی کے لیے امید کی جا رہی تھی کہ وہ بھی بازیاب ہو جائیں گے. گزشتہ روز حملہ آور کایا گاؤں کے گورنمنٹ ڈے سیکنڈری اسکول میں داخل ہوئے اور ہوائی فائرنگ شروع کر دی, جس کے بعد انہوں نے 73 بچوں کو مغوی بنایا اور ساتھ لے گئے. زیمفارا ریاست کی مقامی حکومت نے دہشت گردی اور اغوا کاروں کے واقعات کو
रोकने के लिए इकदाम किए हैं। यहाँ की मकामी हुकूमत ने जेरिकेन और खुले कनिस्त्रों में पेट्रोल बेचने पर भी पाबंदी लगाई गई है, क्योंकि ये अगवाकार जंगलों में बसेरा करते हैं और मोटरसाइकिलों पर सवार होकर अगवा की वारदातें करते हैं। अगवाकार मुखबी तालिब इल्मों की बाजियाबी के लिए तावान का मुतालबा करते हैं और वालिदैन अपने बच्चों की बाजियाबी के लिए अपने सारे असासे बेचकर अगवाकारों को तावान की रकम देते हैं। आलमी मीडिया के मुताबिक ये अगवाकार किसी इस्लामी अस्करियत पसंद तहरीक के कारिंदे हैं जो जहां अगवा की वारदातें करते हैं। इससे कबल 2014 में भी चीबुक के इलाके में 276 स्कूल की बच्चियों को अगवा करने पर इस ग्रुप की दुनिया भर में मजम्मत की गई थी। मजम्मत तो पहले भी की जाती रही है, अभी भी की जा रही है, लेकिन अमली तौर पर कुछ सख्त इकदाम करने की ज़रूरत है ताकि नाइजीरिया के इन बच्चों को महफूज बनाया जा सके। बहरहाल जी, प्रोग्राम के सिलसिले को हमें बढ़ाना है आगे और अब हमें रुख करना है, बात करनी है कुछ फुटबॉल के हीरो की। और ये हीरो कौन है आपको बता देते हैं। स्टार फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिन्होंने सबसे ज़्यादा गोल करने का एजाज़ अब अपने नाम कर लिया है। वो ईरानी खिलाड़ी का आलमी रिकॉर्ड तोड़कर 111 गोल्स करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। रोनाल्डो ने यह एजाज़ 180 आलमी मैचेस में शिरकत के बाद हासिल किया है। कौन कौन से मैचेस थे, कहाँ कहाँ इनकी परफॉर्मेंस शानदार रही, कैसे ये रिकॉर्ड तोड़ा है, रिपोर्ट में दिखाते हैं आपको। पुर्तगाल से ताल्लुक रखने वाले स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो फुटबॉल के मर्द खिलाड़ियों में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग मैच में क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने पुर्तगाल की तरफ से खेलते हुए बुध को आयरलैंड के खिलाफ 110वां इंटरनेशनल गोल करके ईरान के साबिक फुटबॉलर अली दाई का 109 गोल्स का आलमी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। पुर्तगाल ने आयरलैंड के खिलाफ मैच में 2-1 से कामयाबी हासिल की। पुर्तगाल की जानिब से दोनों गोल कप्तान क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने किए और यूं रोनाल्डो इंटरनेशनल मेंस फुटबॉल में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए। रोनाल्डो ने 110 इंटरनेशनल गोल 180 मैचेस में मुकम्मल किए, जबकि अली दाई ने 109 गोल 149 मैचेस में स्कोर किए थे। वर्ल्ड कप के लिए ग्रुप ए में शामिल पुर्तगाल 4 मैचेस खेलकर 10 पॉइंट्स के साथ सरे फहरिस्त है, जबकि सर्बिया के 2 पॉइंट्स हैं और इसे मजीद 1 मैच खेलना है। 36 साला रोनाल्डो ने यूरो 2020 के ग्रुप मैच में फ्रांस के खिलाफ पेनल्टी किक्स पर 2 गोल करके अली दाई का रिकॉर्ड बराबर किया था। बुध को जमहूरिया आयरलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप के क्वालिफाइंग मैच में रोनाल्डो ने ऐन उस वक्त 2 गोल किए जब उनकी टीम शिकस्त के करीब थी। पुर्तगाल के उस्तादियो अलगोरियो स्टेडियम में खेले जाने वाले इस मैच में जमहूरिया आयरलैंड के जॉन एगन ने खेल के 46वें मिनट में गोल किया और उनकी टीम की बढ़तरी दूसरे हाफ के 89वें मिनट तक बरकरार रही। रोनाल्डो ने 89वें मिनट में गोल करके न सिर्फ मैच बराबर किया बल्कि इजाफी वक्त में मजीद 1 गोल करके अपनी टीम को फतह भी दिलवा दी। बिल्कुल जी, रोनाल्डो के मद्दाह जो हैं दुनिया भर में बहुत ज़्यादा खुश दिखाई देते हैं और रोनाल्डो के इस तरह से ये रिकॉर्ड तोड़ने में और कायम करने में। बहरहाल जी, अब हमें रुख करना है मैक्सिको का, जहां सहाफ़ियों के लिए, जिस मुल्क को आप जानते हैं कि गैर महफूज मुल्क तस्वर किया जाता है, मैक्सिको का जब भी जहन में आता है तो बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ आ जाती हैं जहाँ बहुत सारी ज़्यादतियाँ हुई हैं वहाँ पर मौजूद जो सहाफ़ी रहे हैं, जर्नलिस्ट रहे हैं, उनकी जानिब से। लेकिन अभी आपको बताएं कि अफ़गानिस्तान में तालिबान के कंट्रोल के बाद सहाफ़ियों की एक बहुत बड़ी तादाद और उनके ख़ानदान भी मैक्सिको मुंतकिल हो गए हैं। ये सहाफ़ी आलमी इब्लाग के इदारों से मुंसलिक थे। मैक्सिको के वज़ीर ख़ारिजा ने सहाफ़ियों का एयरपोर्ट पर ख़ुद खैर मकदम किया है। आमतौर पर आपको बताएं कि मैक्सिको को सहाफ़ियों के लिए ख़तरनाक मुल्क समझा जाता है, क्योंकि गुज़श्ता 21 सालों में यहाँ 141 सहाफ़ियों को मौत के घाट उतारा गया। लेकिन इस अनहोनी का कुछ जवाब नहीं कि मैक्सिको की हुकूमत अफ़गानिस्तान से आने वाले सहाफ़ियों को पनाह देने में सबसे आगे दिखाई देती है। गुज़श्ता महीने 15 अगस्त को अफ़गानिस्तान में तालिबान के कंट्रोल हासिल करने के बाद एक बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ से दूसरे ममालिक को मुंतकिल हुए हैं और गैर मुल्की अफवाज के साथ काम करने वाले जो बहुत सारे ट्रांसलेटर्स हैं, अहलकार हैं और दूसरा अमला है, वो मुख्तलिफ ममालिक में अपने साथ उनको मुख्तलिफ ममालिक ले गए हैं। लेकिन मैक्सिको ने यह कहा कि जी अगर अफ़गानिस्तान में कुछ ऐसे सहाफ़ी मौजूद हैं जो अफ़गानिस्तान को छोड़ना चाहते हैं तो वो हमारे यहाँ आ जाएं, हम उन्हें वेलकम करेंगे। और नाज़रीन, आपको बताएं कि अफ़गानिस्तान से इनखला की जो डेडलाइन ख़त्म होने से एक दिन पहले ही सहाफ़ियों का ये जो आखिरी गिरोह है
یہ بھی میکسیکو پہنچ گیا ہے۔ صحافیوں کے اس گروپ میں 86 میڈیا ورکرز اور ان کے خاندان کے لوگ بھی شامل ہیں، یعنی میکسیکو نے انہیں ان کی فیملیز کے ساتھ یہاں پر پناہ دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب ان کو پناہ دی جاتی ہے تو یہاں موجود صحافی جو پہلے سے بھی کام کر رہے ہیں اور یہ جو صحافی اپنے خاندان کے ساتھ آئے ہیں، ان کے خاندانوں کو محفوظ بنانے کے لیے، ان کو محفوظ بنانے کے لیے میکسیکن جو حکومت ہے وہ کیا اقدامات کرتی ہے۔ بہرحال جی، اب ہم رخ کریں گے پروگرام میں امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک کا، جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیلاب کی سی صورتحال ہے اور یہ سیلاب جو ہے یہاں بہت زیادہ تباہی مچا رہا ہے۔ نہ صرف نیو یارک میں بلکہ سمیت ملک کے شمال مشرقی حصوں میں بھی سیلاب سے ہنگامی صورتحال نافذ کر دی گئی ہے اور متعدد افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ امریکہ میں موسلا دھار بارش ہوئی تھی، اتنی زیادہ بارش ہوئی تھی کہ 1 گھنٹے کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ 3 سے 4 انچ بارش ہوئی تھی مختلف علاقوں کے اندر، اور اس سے بننے والا جو سیلابی ریلا ہے اس کے سبب تمام ٹریفک کو سڑکوں پر آنے سے روک دیا گیا ہے۔ لوگ کس طرح سے ٹریول کر رہے ہیں اور جو لوگ اس سیلاب کے اندر پھنسے ہیں انہیں نکالنے کے لیے کیا اقدامات ہو رہے ہیں، اس بارے میں ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے، آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ امریکہ میں آنے والے سمندری طوفان آئیڈا کا زور ٹوٹ چکا ہے، مگر اس کی وجہ سے یہاں چلنے والی تیز ہواؤں اور بارشوں نے امریکہ کی شمال مشرقی ریاستوں کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ نیو یارک اور نیو جرسی کے علاقوں میں ہونے والی شدید بارشوں کی وجہ سے سڑکوں پر پانی کھڑا ہے اور کچھ علاقے سیلابی ریلے کی زد میں آ چکے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارش کی وارننگ جاری کرتے ہوئے لوگوں سے کہا ہے کہ وہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، اور دونوں شہروں نیو یارک اور نیو جرسی میں ہنگامی حالات کے نفاذ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق کچھ لوگ اپنے گھروں کے تہہ خانوں میں پھنس جانے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے ہیں، جبکہ کچھ لوگ گاڑیوں کے سیلاب میں بہہ جانے کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے گئے ہیں۔ نیو یارک کے مشہور سینٹرل پارک میں صرف 1 گھنٹے کے اندر 8 سینٹی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ شہر کی تمام سب وے لائنز کو بند کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو عملے کی گاڑیوں کے علاوہ تمام ٹریفک کو سڑک پر آنے سے روک دیا گیا ہے۔ نیو یارک اور نیو جرسی سے آنے والی پروازیں بھی متاثر ہوئی ہیں۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق ریاست ڈیلاویئر، نیو جرسی اور پینسلوینیا میں بگولوں کے حوالے سے الرٹ جاری کیا گیا ہے، جبکہ ریاست ورجینیا اور مغربی ورجینیا کے گورنروں نے ریاستوں میں ہنگامی صورتحال کا اعلان کر دیا ہے۔ امریکہ میں کچھ روز قبل آنے والے سمندری طوفان آئیڈا کو امریکی تاریخ کا 5واں شدید ترین سمندری طوفان قرار دیا گیا ہے۔ اس طوفان نے ریاست لوزیانا میں بڑی تباہی کی ہے، یہاں نظام زندگی درہم برہم ہوا ہے اور مواصلات کے نظام کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اس طوفان سے ہزاروں مکانات شدید متاثر ہوئے ہیں اور ابھی تک یہاں 10 لاکھ کے قریب گھر بجلی کی فراہمی سے محروم ہیں۔ امریکی ریاست فلاڈیلفیا میں دریائے سکول میں طغیانی کی وجہ سے قریبی علاقے ڈوب گئے ہیں۔ یہاں سے نیو یارک تک کے علاقے میں 1 گھنٹے کے دوران 2 سے 3 انچ بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ سمندری طوفان اور سیلاب کے بعد امدادی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے اور لوگوں کو خطرناک جگہوں سے محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ اس وقت امریکہ کی شمال مشرقی 5 ریاستوں میں بجلی کی فراہمی منقطع ہے اور ایک اندازے کے مطابق یہاں 2 لاکھ لوگ بجلی کے بغیر رہ رہے ہیں۔ بالکل جی، آئیڈا کی صورتحال ہو یا دنیا کے کسی بھی خطے سے کوئی بھی اہم خبر، دنیا کے ساتھ میں ہم آپ کو تمام خبروں سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج کے لیے فی الوقت اتنا ہی، کل رات ٹھیک 11 بجے آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔